बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आ गई ये खबर। बोर्ड ऑफ पीस पाकिस्तान ने हमास को गैर मुसल्लह करने का टास्क कबूल कर लिया। अमेरिका ने तैयारी कर ली। ईरान के पास मोहलत कम है, लेकिन इसराइल क्यों चीख रहा है? सऊदी अरेबिया और यूएई के दरमियान तनाव में नया ट्विस्ट। ताजिक सदर अफगान तालिबान के खिलाफ अब फट पड़े हैं। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ मेरे पास आई है, मैं आपको देने जा रहा हूँ। पहली तो यह है कि प्रेसिडेंट ट्रंप का तश्कील करदा बोर्ड ऑफ पीस जो है वो एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म बन चुका है, लेकिन एतराज़ ये किया जा रहा है कि यह एक आर्जी बंदोबस्त है जो प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ ही ख़त्म हो जाएगा। और कहा जा रहा है इस बोर्ड को अक़वाम मुत्तहिदा के मुतबादल के तौर पर खड़ा किया जा रहा है। सवाल उठाया जा रहा है कि पाकिस्तान को बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होने की क्या ज़रूरत थी। पूछा जा रहा है क्या पाकिस्तान बैनुल अक़वामी इस्तेहकाम फोर्स का हिस्सा भी बनेगा। तो जो लोग आज बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत के फैसले पे उंगलियां उठा रहे हैं, उनसे मैं पूछना चाहता हूं कि पाकिस्तान इस बोर्ड में क्यों शामिल ना हो। जब सऊदी अरेबिया, कतर, यूएई समेत तमाम खलीजी ममालिक इस बोर्ड का हिस्सा बन रहे हैं, तो फिर हम क्यों पीछे रहे? अगले 3 साल तक पाकिस्तान इस बोर्ड का रुकन रहेगा। गाजा के मुस्तकबिल के बारे में अपनी तजावीज़ दे सकता है, एक बैनुल अक़वामी फोरम पर की जाने वाली सियासी गुफ्तगू का हिस्सा बनेगा। इख्तलाफी मामलात पर जब राय शुमारी होगी तो पाकिस्तान का भी वोट काम आएगा, वो इस्तेमाल करेगा और सबसे बढ़कर इसराइल को डट कर काउंटर कर सकेगा। तो क्या अहले गजा के हकूक के लिए बात करना और इसराइली साजिशों का मुकाबला करना ये कोई जुर्म है? क्या हमें इलाकाई इशूज़ को सुलझाने के लिए बैनुल अक़वामी बरादरी के साथ मिलकर बैठने का अगर कोई मौका मिल रहा है, तो हम क्यों इस मौके को भारत की तरह खुद को सफारती तन्हाई में क्यों डालें? मैं आपको इसराइल के एक टीवी चैनल का एक छोटा सा क्लिप सुनवाता हूँ। आप देखें कि पाकिस्तान की बोर्ड में शमूलियत पर इजरायली तज्जियाकार अभी से रोना पीटना शुरू हो गए और नेतन्याहू को मशवरा दे रहे हैं कि पाकिस्तान और तुर्की की शमूलियत के बाद बोर्ड ऑफ पीस इजराइल के लिए एक ट्रैप साबित हो सकता है। ובכן, זה מאוד מצער שנשיא טראמפ כלל את פקיסטן וטורקיה במועצת השלום של עזה. זה מצער במיוחד משום ששתי המדינות הללו עומדות אידיאולוגית נגד ישראל. मैं आपको बताऊं, गाजा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत के हवाले से सोशल मीडिया पे फैलाई जाने वाली कितनी बातें दुरुस्त नहीं है। पाकिस्तान इस बोर्ड का मुस्तकिल मेंबर नहीं बन रहा, ना ही $1 बिलियन देने जा रहा है। इस बोर्ड में पाकिस्तान की शमूलियत जो है उसकी मुद्दत 3 साल है, जिसमें तौसीह का फैसला बाद में होगा। इता गाजा में पाकिस्तानी फौज भेजने की बात भी अभी महज क़यास रही है। अभी तक इस हवाले से कोई हतमी फैसला नहीं हुआ, लेकिन अगर हमारी फौज गई भी तो उसका किरदार लॉजिस्टिक सपोर्ट, प्लानिंग और इंतजामी जिम्मेदारियों तक महदूद रहेगा। और इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स में कौन सा मुल्क क्या किरदार अदा करेगा, इसका हतमी फैसला 8 रुकनी ग्रुप करेगा, जिसमें पाकिस्तान के इत्तेहादी ममालिक भी शामिल हैं। ताहम अभी तक फिलहाल किसी फ्रंट लाइन फौजी तैनाती का कोई फैसला सामने नहीं आया। असल में इस मामले पर तुंद और तेज बहस का आगाज प्रेसिडेंट ट्रंप की एक ट्वीट के बाद हुआ, जिसमें उन्होंने दावा किया था कि हमास को गैर मुसल्लह करने का काम 2 ममालिक करेंगे। अपनी ट्वीट में प्रेसिडेंट ट्रंप ने ममालिक के नाम तो नहीं बताए, लेकिन एक इशारा दिया था कि इन दोनों ममालिक का ताल्लुक मिडल ईस्ट से नहीं है। तो इंडियंस और अफगान सोशल मीडिया ने इस ट्वीट को लेकर प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि हमास को गैर मुसल्लह करने का काम तुर्की और पाकिस्तान करेंगे। तो हमारे यहाँ भी मौजूद है एक इंतशारी टोला, वो अपनी असली लाइल्मी के बायस दुश्मन के इस प्रोपेगेंडा को हमेशा हवा देता रहा। हालांकि इजरायली मीडिया खुद दावा कर रहा है कि साइप्रस ने हमास को गैर मुसल्लह करने का टास्क कबूल कर लिया। मैं आपको लिख कर देने को तैयार हूं कि इजराइल कभी नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान को गाजा में किरदार मिले। इजरायली फौज पूरी दुनिया में अगर किसी से खौफजदा है तो वो पाक फौज है। और मैं दावे से कह सकता हूं कि सोशल मीडिया पर इस वक्त पाकिस्तान के खिलाफ जो मुहिम चल रही है वो इजरायली स्पॉन्सर्ड है, जबकि इसराइल के इत्तेहादी इंडिया और अफगानिस्तान उसे हवा दे रहे हैं। अब आप खुद ही फैसला कर लें कि बोर्ड ऑफ पीस में पाकिस्तान के शामिल होने का फैसला दुरुस्त है या गलत। तो कौन घाटे में रहा और कौन फायदे में रहा, इसका फैसला तो आप कर लें। सितम ज़रीफ़ी तो यह है कि एक तरफ गाजा में क़याम अमन की कोशिशें हो रही हैं, दूसरी तरफ ईरान पे मंडलाने वाले जंग के बादल मजीद गहरे होते जा रहे हैं। तो अमेरिकन मीडिया दावा कर रहा है कि मशरिक़ वस्ता में फौजी तैनाती और जंगी साजो सामान की मुंतकली का अमल मुकम्मल हो चुका है और USS एब्राहम लिंकन इस वक्त बहरा अरब में मौजूद है। ईरान रजीम चेंज के लिए ज़ोरदार हमले की तमाम तैयारियां हो चुकी हैं। अब सिर्फ प्रेसिडेंट ट्रंप के इशारे की देर है, उसके बाद एक हौलनाक जंग छिड़ जाएगी। लेकिन मैं आपको बताऊं कि इसके साथ साथ अमरीका और ईरान के दरमियान पस पर्दा डायलॉग का अमल भी जारी है। अल्लाह करे कि मुज़ाकरात का ये अमल नतीजा खेज हो
لیکن ایران بھی کچھ بڑا کرنے کے لیے مکمل تیار ہے۔ ایرانی فورسز نے وسیع پیمانے پہ جنگی مشقوں اور اپنے ہتھیاروں کی نمائش کا آغاز کر دیا اور ایرانی فورسز کا اس وقت سارا فوکس ایئر ڈیفنس پر ہے۔ ایرانی میڈیا بتا رہا ہے کہ چائنا اور رشیا کے کارگو طیاروں کی آمد کا سلسلہ بدستور جاری اور ایران کے سپریم لیڈر علی خامنائی نے اپنی فورسز کو حکم دیا ہے یا کہ جنگ مسلط ہوئی تو پھر اپنے تمام ہتھیار اسرائیل پر آزمائیں اور اس سے انہی ریاست کو تہس نہس کر دیں۔ اور میں یہ بات لکھ کر دینے کو تیار ہوں کہ اس لڑائی کا انجام اس خطے کے لیے بڑا بھیانک ہوگا اور کوئی بھی ملک اس کے اثرات سے محفوظ نہیں رہ سکتا۔ سعودی عربیہ اور یو اے ای کے درمیان تناؤ میں ایک نیا ٹوسٹ آیا، نئی پیش رفت ہوئی ہے کہ یو اے ای کے انخلا کے بعد ترکی اور قطر نے صومالیہ میں پاؤں جما لیے ہیں۔ کل ترکی کے بحری بیڑے صومالیہ میں داخل ہوئے تھے اور آج سعودی عرب کے اشارے پر قطر نے صومالیہ کے ساتھ دفاعی معاہدہ کر لیا۔ ترکی، قطر اور سعودی عربیہ صومالیہ میں تیل اور گیس کے تلاش کا کام کریں گے، اس کے ساتھ ساتھ بحر احمر میں یعنی اس جیسی اہم تجارتی راہداری کو بھی کنٹرول کریں گے، اور یہ نئی پیش رفت اسرائیل کے لیے ایک دھچکے سے کم نہیں ہے۔ اب تو اسرائیل کا سرکاری میڈیا بھی اعتراف کر رہا ہے کہ مستقبل قریب میں اسرائیل اور سعودی عرب کے قریب آنے کا جو امکان نظر آ رہا تھا وہ ذرا ختم ہو گیا۔ تو جس طرح سعودی عربیہ مڈل ایسٹ میں اسرائیل کی بساط لپیٹ رہا ہے، اسی طرح افغانستان میں انڈیا کی بازی بھی الٹنے والی ہے۔ پہلے صرف پاکستان افغانستان پہ مسلط طالبان رجیم کی تبدیلی کی بات کرتا تھا، لیکن اب افغانستان کے دوسرے ہمسائے بھی طالبان رجیم سے تنگ آ چکے ہیں۔ آج تاجکستان کے صدر امام علی رحمان نے افغان طالبان کو خطے کے امن کے لیے ایک سنگین خطرہ قرار دے دیا۔ سنیں ذرا۔ برای حل مناسب مشکلات سیاسی و امنیتی کشور همسایه باید حکومت فراگیر توسط انتخابات و اراده مردم این کشور با اشتراک نمایندگان همه گروه‌های سیاسی اصل میں پچھلے دنوں افغانستان سے تاجکستان میں جو حملے ہوئے اس سے ایک بات واضح ہو گئی کہ افغانستان کی سیکیورٹی غیر یقینی صورتحال کے اثرات سرحدوں تک محدود نہیں بلکہ پورے خطے کے امن اور استحکام کو متاثر کر رہے ہیں۔ پاکستان نے تو کئی بار دہشت گردی کے حوالے سے اپنے تحفظات کابل انتظامیہ کے ساتھ شیئر کیے، لیکن کابل انتظامیہ کا ایک ہی موقف ہے کہ دہشت گردی اور دراندازی پاکستان کا مسئلہ ہے، ہمارا نہیں۔ افغان وزیر خارجہ ملا متقی نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ پاکستان کے سوا ہمارے کسی اور ہمسائے کو ہم سے کوئی شکایت نہیں، لیکن آج صورتحال ہے کہ افغانستان کا ہر ہمسائے اس سے تنگ ہے۔ ایران، چائنا، تاجکستان، ترکمنستان سب افغان طالبان سے ناراض ہیں، اور میں دعوے سے کہتا ہوں کہ اس خطے میں پائیدار امن اس وقت آئے گا جب کابل میں عوامی رائے کی بنیاد پر ایک جامع نمائندہ اور ذمہ دار حکومت قائم ہوگی۔ جب تک طالبان کابل پہ مسلط رہیں گے تب تک امن کا ایک خواب ہی رہے گا۔ مجھے کامنٹس اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اس چینل کو سبسکرائب کریے گا، بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔